कुर्सियों पर बैठकर नमाज मस्जिद के अंदर जायज नहीं है। कुर्सी मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर भी मौजूद थी, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई एक नमाज भी कुर्सी के ऊपर बैठकर नहीं अदा फरमाई। आपने या तो खड़े होकर नमाज अदा की है, या आपने टेक लगाकर नमाज अदा की है, या आपने नीचे जमीन पर बैठकर जो है वो नमाज अदा की है। अब ये 20 साल का तकरीबन राउंड अबाउट है, इसमें कुर्सियां मस्जिदों के अंदर आ गई हैं और मस्जिदों के चेयरमैन हो गए हैं, नमाजियों के चेयरमैन हो गए हैं। चेयर कुर्सी और मैन आदमी। तो यहाँ पर चेयरमैनी का झगड़ा है, शरीयत का नहीं है। शरीयत ने कहा या खड़े होकर पढ़िए, या बैठकर पढ़िए, या लेट कर पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपने सुना है कि कुछ उलमाए कराम का कहना है कि कुर्सी पर नमाज नहीं होती, जबकि दूसरी तरफ बाद उलमाए कराम कहते हैं कि कुर्सी पर नमाज पढ़ना जायज़ है और इसका सवाब भी मिलता है। तो आइए इस मसले की हकीकत जानने की कोशिश करते हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप पर इस मसले की हकीकत वाज़ेह हो सके। तो सबसे पहले चलते हैं बरेलवी आलिम मुफ्ती शफीक अतारी साहब की वीडियो की तरफ, जिनका ताल्लुक मदनी चैनल से है, और सुनते हैं कि वो इस बारे में क्या फरमाते हैं। ज़मीन पर बैठ जाए, ज़मीन पर बैठकर नमाज पढ़े, सजदा कर सकता है ज़मीन पर, तो ये बाकायदा ज़मीन पर बैठे, क्योंकि क़याम का उज़र इसके लिए हुआ है ना। अब तो सजदे के लिए तो भी इसके लिए कोई माफ़ी वाली सूरत नहीं कि सजदा भी इस पर माफ़ हो गया, नहीं। तो अब ऐसे लोग भी आकर कुर्सी पर बैठते हैं और बड़े तरीके से कुर्सी पर नमाज पढ़ते हैं, चले जाते हैं, तो ये अपनी नमाज़ों को ज़ाया कर रहे होते हैं। अब इनके लिए हुक्म ये है कि ये ज़मीन पर बैठ जाएं और ज़मीन पर बैठकर बराह रास्त ज़मीन पर सजदा करें। अच्छा, कुछ ऐसे होंगे जिनको बैठने से यानी वो ज़मीन पर सजदा नहीं कर सकते, तो अब शरीयत उनको ये कहती है कि ज़मीन पर अगर बैठकर बराह रास्त ज़मीन पर अगर वो सजदा नहीं कर पा रहे, इतनी ताकत नहीं है, उनकी कमर में कोई ऐसा शदीद मसला है, तो ऐसी सूरत हाल में ज़मीन से ऊंची कुछ चीज़ अगर वो रख कर तकरीबन जिसे 9 इंच बयान किया गया, इतनी ऊंची बिलफर्द कोई चीज़ रख कर उस पर सजदा हो सकता है, तो अब भी लाजिम है कि वो इस पर सजदा करे। और अगर ऐसी भी कैफियत उनकी नहीं है, इतने वो मरीज़ हैं या इस तरह की कैफियत है कि वो बैठ सकते, तो फिर उन पर सजदा जब उन पर ख़त्म होगा यानी छूट मिलेगी, तो ऐसे अफराद माजूर शुमार किए जाएंगे, वो इशारे से अपनी नमाज़ पढ़ सकते हैं, फिर वो कुर्सी पर पढ़ लें। ऐसा आदमी अगर क़याम भी नहीं करता, शुरू से ही बैठकर कुर्सी पर पढ़ लेता है, तो भी उसकी नमाज हो जाएगी। ये मसला बड़ा अहम है। लोग थोड़ा सा मसला, पाँव में कोई प्रॉब्लम है या खड़े होने में कोई प्रॉब्लम है, तो डायरेक्ट कुर्सियों पर बैठ जाते हैं। हमारे यहाँ लोगों ने कुर्सियाँ इतनी धड़ाधड़ मस्जिदों में रखना शुरू कर दी, जैसे मस्जिदों में पहले कुरान पाक रखे जाते थे, अब लोग कुर्सियाँ ला के रख रहे हैं। 10-10 कुर्सियाँ, 20-20 कुर्सियाँ, कुर्सियों की बाकायदा सफ़े बनना शुरू हो गई हैं। तो ये एक अजीब सा अंदाज हो गया। जो भी कुर्सी पर नमाज पढ़ रहे हैं, मैं उनसे मशवरा यही दूंगा कि आप किसी बाकायदा मुफ्ती साहब से जाकर आप अपनी नमाज के हवाले से पूछ लें, वरना पछतावा आपको होगा। वक्त भी आप निकाल लें, जा भी आप रहे हैं, मस्जिद में भी आपका जाना हो रहा है, लेकिन अगर नमाज नहीं हो रही तो फिर क्या फ़ायदा है। मैं ये हरगिज़ नहीं कह रहा कि कुर्सी पर जो पढ़ रहे हैं किसी की नमाज ही नहीं हो रही, ऐसा नहीं है। जो पढ़ रहे हैं उनको सोचना है कि उनको प्रॉब्लम क्या है। अगर उनको प्रॉब्लम सजदा वो ज़मीन पर नहीं कर पा रहे, सजदे का उनको प्रॉब्लम है, तो उनके लिए ये ऑप्शन आता है कि वो इशारे से नमाज पढ़ लें। क्योंकि कुर्सी पे जो आप पढ़ रहे हैं ये इशारे से पढ़ रहे हैं, ये हकीकी तौर पे आप सजदा नहीं कर रहे। ये सब चीज़ें अब आपकी एक तरह की इशारे से हो रही हैं। तो फ़र्ज़ नमाज, वितर नमाज और सुन्नत फ़ज्र, इनमें बतौर ख़ास इन चीज़ का ख्याल। मदनी चैनल के आलिम मुफ्ती शफीक अतारी साहब का मौक़िफ़ आपने जान लिया है। अब हम चलते हैं बरेलवी आलिम शेख मक्की अल हिजाज़ी साहब का मौक़िफ़ जानने की कोशिश करते हैं कि वो इस बारे में क्या फरमाते हैं। बहरहाल कुर्सी पे बैठ के नमाज़ पढ़ सकते हैं, आपको उज़्र है तो इशारे से सीधा करें, कोई ज़रूरी नहीं कि आगे से टूल रखें। मक्की अल हिजाज़ी साहब का मौक़िफ़ आपने जान लिया है। अब चलते हैं बरेलवी आलिम मुफ्ती तारिक मसूद साहब का मौक़िफ़ जानने की कोशिश करते हैं कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। कुर्सी पे बैठ के नमाज़ पढ़ना, ये जो आजकल मस्जिदों में रिवाज चल निकला है, ये काबिल इस्लाह है। मसला ये है कि जो शख्स ज़मीन पे सजदा कर सकता हो प्रॉपर तरीके से, तो उसके लिए कुर्सी पे बैठ के नमाज़ पढ़ना जायज़ नहीं होगा। आज बहुत सारे मरीज़ों को देखा है जो ज़मीन पे बैठ के सजदा कर सकते हैं, लेकिन वो फिर भी कुर्सी पे बैठ के नमाज़ पढ़ते हैं। तो सुन्नत तरीक़ा यही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीमारी में ज़मीन पे बैठ के नमाज़ पढ़ी है। ऐसी सूरत में अगर आपके लिए घुटने मोड़ना मुश्किल है तो क़िबले की तरफ पाँव कर लें। क़िबले की तरफ पाँव करना, ऐसी सूरत में कोई उसमें गुनाह नहीं है। तो ज़मीन पर नमाज़ पढ़ने में बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। पहली बात तो ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि आपने बीमारी में ज़मीन पे बैठ के नमाज़ पढ़ी है। दूसरी बात ये कि अगर आप कुर्सी पे बैठ के सजदा करते हैं
اور زمین پہ بیٹھ کے سجدہ اگرچہ زمین پہ نہیں کر سکتے یعنی جھکے ہی کریں گے تو بھی زمین پہ بیٹھ کے سجدہ کرنا پھر بھی افضل ہے، اس لیے کہ زمین پہ بیٹھ کے جب آپ سجدہ کریں گے یعنی جھکنے والا جو اشاروں سے سجدہ ہوتا ہے تو اس میں آپ کا سر زمین کے زیادہ قریب ہوگا، اس میں تواضع زیادہ ہے۔ کرسی پہ جب آپ بیٹھ کے اشارے سے سجدہ کریں گے اس میں تواضع اس نوعیت کی نہیں ہے، تو سجدہ تو نام ہی تواضع کا ہے، تو یہ اس فضیلت سے بھی آپ محروم ہو جائیں گے۔ تیسری بات یہ ہے کہ کرسیوں کا جس طرح سے ہماری مساجد میں رواج بڑھ رہا ہے یہ کہیں بہت زیادہ ہو گیا، تو اس میں عیسائیوں سے مشابہت بھی ہے، ان کے عبادت گاہوں میں ڈیسک رکھے ہوتے ہیں۔ ہماری مسجدیں ہمیشہ سے ایک سادہ چلی آ رہی ہیں، اور میں نے کسی بیان میں لوگوں سے یہ کہا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ اتنا کرسیوں کا رواج چل جائے کہ پھر میزیں بھی آنا شروع ہو جائیں تھوڑے دنوں میں، اور پھر اس پر بیٹھ کے چائے اور قہوے چلیں، پتہ ہی نہیں چلے کہ ہوٹل ہے یا مسجد ہے، کیونکہ آہستہ آہستہ برائی آتی ہے۔ میں نے تو کہا تھا، لیکن رمضان میں یہ دیکھ لیا اپنی آنکھوں سے، ایک مسجد میں اعتکاف والے بیٹھے ہوئے ہیں تو رش ہے مسجد میں، تو کرسی بھی ہے اور لوگوں نے لا کے پلاسٹک کی جو فولڈنگ میز ہوتی ہے وہ بھی رکھ دی ہے، تو چاروں طرف سے گپ شپ بھی ہو رہی ہے اور میز رکھی ہوئی ہے اور چائے چل رہی ہے۔ تو میں نے کہا دیکھو ابھی رمضان میں ہو گیا، اب تھوڑا آہستہ آہستہ یہ جس کو باہر ٹھکانا جو لڑکے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں نا گٹر کے ڈھکنوں پر اور گپے لگا رہے ہوتے ہیں، تو ان کو مسجد ایک اچھی جگہ مل جائے گی، یار کرسیاں رکھی ہوئی ہیں بات چلتے ہیں۔ تو جو صدیوں سے مسلمانوں کا طریقہ چلا آ رہا ہے اسی کو فالو کرنا چاہیے۔ ہاں بیچارہ کوئی اتنا معذور ہے کہ زمین پہ بیٹھ ہی نہیں سکتا تو اس کو پھر یہ ہے کہ وہ یا بیٹھ جاتا ہے، اٹھنا بہت مشکل ہے، بعض گھٹنے کے ایسے مریض ہوتے ہیں، تو ایسی سخت مجبوری میں کرسی کا استعمال کیا جائے۔ ایک اور نقصان یہ ہے کرسی کے استعمال میں صف نہیں بنتی صحیح، آپ دیکھیں وہ کرسی یعنی پیچھے لے کے جاتے ہیں تو وہ کرسی پیچھے سے نکل جاتی ہے، صف جو بنتی ہے وہ تو ہمارے پاؤں سے بنتی ہے نا، یعنی ہماری ایڑیاں سیدھی ہوتی ہیں، تو کرسی والے جو بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں اس کی تو ایڑی آگے آ رہی ہوتی ہے، تو وہ ایک عجیب سی صورت بن جاتی ہے، تو صف کا بڑا مسئلہ ہے۔ پھر وہ کوشش یہ کرتے ہیں کہ کرسی والے بالکل کنارے پہ رہیں، وہ صف کے کنارے میں ہوتے ہیں تو درمیان میں جگہ خالی ہو جاتی ہے، تو اس سے پتہ چلتا ہے یہ کرسی اسلام کے مزاج کے خلاف ہے، مسجدوں میں کرسی آنا۔ تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کا استعمال ناجائز ہے، جب شدید مجبوری ہو، کوئی اور آپشن نہ ہو تو پھر تو کرسی کا استعمال کریں، بلا ضرورت کرسیوں کا استعمال نہ کریں، جیسے کہ مساجد میں بلا ضرورت بھی استعمال شروع ہو گیا ہے، اس سے اجتناب کریں۔ اور ایک آخری بات اس بارے میں یہ ہے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم سے ٹیک لگائے بغیر نہیں بیٹھا جاتا، بعض ضعیف حضرات ایسے ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہمارے لیے کرسی ضروری ہے، ہم بیٹھ نہیں سکتے، تو بھائی ایسی کرسیاں بھی آ رہی ہیں بغیر پائے کی جو زمین پہ رکھی جاتی ہیں اور اس میں ٹیک کی جگہ بھی ہوتی ہے، تو وہ رکھ لیں، یعنی فولڈنگ چیئر آتی ہیں لیکن اس کے پائے نہیں ہوتے تو وہ زمین پہ رکھے جائیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا حرم میں لوگ اپنے ساتھ لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں تو اس میں آپ ٹیک بھی لگا سکتے ہیں اور وہ زمین پہ بھی ہوتی ہے، تو اس سے یہ جو ہے نا جو مشکل ہے اس میں اس طرح سے آسانی پیدا کی جا سکتی ہے۔ دیوبندی عالم مفتی طارق مسعود صاحب کی ویڈیو بھی آپ دیکھ چکے ہیں، اب چلتے ہیں تیسرے عالم مفتی عبدالواحد قریشی کا موقف جانتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ نماز کی وضاحت اور شرائط۔ آج کل لوگ گھروں میں بھی کرسی پہ نماز مجبوری کی حالت میں جائز ہے، لیکن یاد رکھیں جب آپ نے سجدہ کرنا ہے نا تو ساتھ اس کی لکڑی کے اوپر نہ کریں، لکڑی پہ سجدے کے بجائے اشارے سے کریں۔ یہ جو آگے لکڑیاں بنی ہوتی ہیں اور اس تختے کے اوپر سجدہ کرو، یہ بالکل ناجائز ہے، غلط ہے، اس سے بچیں۔ آپ نے سجدہ کرنا ہے تو اشارے سے کریں، آپ کسی لکڑی پر سر نہیں ٹیکیں گے، آپ زیادہ نہیں جھک سکتے، تھوڑا جھکیں، یوں بھی آنکھ سے اشارہ کریں، لیکن یہ ترتیب نہیں ہے کہ بندہ لکڑیوں پہ جا کر آگے جھک کے سجدہ کرے، لکڑیاں تو اس کو ہٹا دے تاکہ آپ اشارے سے سجدہ کر سکیں، باقی کرسی پہ نماز جائز ہے مجبوری میں۔ ناظرین، تمام علماء کرام کی ویڈیوز آپ تک پہنچانے کا مقصد کسی قسم کی فرقہ واریت یا کسی کی دل آزاری کرنا نہیں ہے۔ اس ویڈیو کا مقصد تمام علماء کرام کے موقف آپ تک پہنچانا ہے اور معلومات فراہم کرنا ہے، تاکہ ہر مسئلے کی نوعیت اور حقیقت کو آپ سمجھ سکیں اور آپ کو پتہ چل سکے کہ علماء کرام کا اس بارے میں کیا موقف ہے، تاکہ آپ کو صحیح دین اسلام کا پتہ چل سکے۔ ہم کافی کوشش کر کے سارا مواد اکٹھا کر کے آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں تاکہ آپ اس چیز کا فیصلہ خود کر سکیں۔ اگر آپ ہماری حوصلہ افزائی کرنا چاہتے ہیں تو ایک پیارا سا کامنٹ کر دیں اور اپنے پسندیدہ عالم کا نام بھی کامنٹ میں لکھ دیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔